गोलियां चलाने की धमकी देता है। बहुत से ज्यादा लाशें मौजूद है इस्लाम आबाद में, पूरी दुनिया देख रहा है, पूरा सोशल मीडिया उसको देख रहा है। वो आम सा मीडिया दिखाए या ना दिखाए, इदारे अपने दायरे में रह के काम करें। हर किसी पाकिस्तानी का हक है कि पूरा अमन एहतजाज, पीसफुल असेंबली, आवाज उठाना, एहतजाज करना। सियासी जमातें सियासत के दायरे में रह के सियासत नहीं कर रही। नवाज के साथ दिया, अपना वोट उनको दिलवाए, किरदार कशी, वही मीडिया ट्रायल, वही नैब के जरिए जाली ट्रायल्स। समझता हूं कि पाकिस्तान की तारीख में हमने इतना गैर जिम्मेदाराना सियासत नहीं देखी, हमने इतना गैर जिम्मेदाराना हुकूमत जो है। हर किसी पाकिस्तानी का हक है कि पूरा अमन एहतजाज, पीसफुल असेंबली, आवाज उठाना, एहतजाज करना, इदारे अपने दायरे में रह के काम करें। मगर इस वक्त पाकिस्तान के कुछ सियासी जमातें सियासत के दायरे में रह के सियासत नहीं कर रही। जो भी हुआ इस्लामाबाद में वो सियासत के दायरे में नहीं आता। अगर हमारा मुतालबा है या आपका मुतालबा है या ऑपोजिशन का मुतालबा है कि तमाम इदारे अपने दायरे में रह के काम करे, हमारा जमहूरियत और जमहूरी निजाम बेहतर हो, सबसे पहले हमें बतौर सियासतदान सियासत के दायरे में वापस आना पड़ेगा। ऑपोजिशन से और हुकूमत से यही ख्वाहिश है कि पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो, पाकिस्तान के हल सियासी तौर पे हमारे मसाइल का हल निकले, पाकिस्तान के अवाम का फायदा हो। उसके लिए जो दोनों तरफ का किरदार अहम है, हुकूमत का किरदार भी बहुत अहम होता है। ज्यादा जिम्मेदारी होता है हुकूमत पे कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कायम करने में, रियासत को चलाने में, रिट कायम करने में जिम्मेदारी तो हुकूमत का है, लेकिन उतना ही जिम्मेदारी ऑपोजिशन का। शायद हुकूमत इस किस्म के वो फैसले या करने जा रहे हैं जिससे वो किसी सियासी जमात पे पाबंदी लगाएं या किसी सूबा में गवर्नर राज कायम करें। ऑफिशियली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हुकूमत ने इन टॉपिक्स पे तो राब्ता नहीं की, और तारीखी तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौकिफ रहा है ये दो जो ऑप्शंस हैं हम पसंद तो नहीं करते। पूरी दुनिया देख रहा है, पूरा सोशल मीडिया उसको देख रहा है, वो आम सा मीडिया दिखाए या ना दिखाए। इमरजेंसी क्राइसिस सिचुएशन पैदा हो रहा है, रिट ऑफ द स्टेट कोलैप्स होता जा रहा है, और जिसका सबसे पहला जिम्मेदारी है लॉ एंड ऑर्डर का, अमन और अमान कायम करने का, उन लोगों को जानों को तहफ्फुज़ दिलवाने का, गोलियां चलाने की धमकी देता है। ये किस किस्म की सियासत है? क्या ये सियासत की दायरा में रहते हुए इस किस्म की बयान दिया जाता है? पाकिस्तान के अवाम के 100 से ज्यादा लाशें मौजूद है इस्लामाबाद। वही साजिशें शुरू हुए, वही किरदार कशी, वही मीडिया ट्रायल, वही नैब के जरिए जाली ट्रायल्स शुरू हुए। इलेक्शंस में एक के बाद एक धांधली के, लेवल प्लेइंग फील्ड ना होने की वजह यही था, कंटेन करना था, महदूद रखना था इनके मंशूर को, इनके नजरिया को जितना दूर इस्लामाबाद से रखा जाए। अवाम ने ये फैसला किया किसी एक जमात को हुकूमत नहीं देना, ना मुस्लिम लीग नवाज को अक्सरियत दी गई। इलेक्शन के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी मीटिंग में 2 दिन की बैठक के बाद इस फैसला पे, इस नतीजे पे पहुंचा कि जहां पाकिस्तान मुख्तलिफ मसाइल का सामना कर रहे हैं, जहां एक तरफ हमारा मुआशी मसले हैं, दूसरी तरफ दहशतगर्दी के, सिक्योरिटी के मसले हैं, बाकी तमाम जो भी मौजूदा उस वक्त का सियासी सूरत हाल था, और साफ नजर आ रहा था कि ऑपोजिशन जमातें हुकूमत साजी में सीरियस नहीं थे। ऑपोजिशन जमातें पाकिस्तान के अवाम के असल मसाइल का हल निकालने में दिलचस्पी नहीं दिखा रहे थे। उनका सिर्फ एक ही ख्वाहिश था कि किसी न किसी तरीके से उनका कायद को उस जेल से निकाला जाए, और ना भी किसी को, और कभी भी हुकूमत कभी ये नहीं चाहती, रियासत तो कभी नहीं चाहती कि वो किसी एक शहरी भी खुदा ना खास्ता किसी एक वाकया की वजह से फौत हो जाए। जो पूरा सूरत हाल वो अफसोसनाक सूरत हाल है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक तो ये उम्मीद करती है कि वफाकी हुकूमत हो या सूबाई हुकूमत हो, वो अपने किरदार अदा करेंगे और उनके मफाद सामने रखेंगे, मगर ओवरऑल दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुतालबा है कि हमें मिलकर एक नया नेशनल एक्शन प्लान T2.0 लेकर आना पड़ेगा। हमें एक मुकम्मल भरपूर काउंटर टेररिज्म पॉलिसी, आज की दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए आज का नया प्लान लेकर आना पड़ेगा। उस मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होता है, उस मुल्क में इकोनॉमिक स्टेबिलिटी होता है, उस मुल्क में अमन अमान बेहतर होता है, उस मुल्क की मईशत को फायदा होता है। और अफसोस के साथ किसी न किसी वजह से
پاکستان نے جو پولیٹیکل سٹیبلٹی چارٹر آف ڈیموکریسی کے تھرو قائم کیا تھا وہ آج موجود نہیں ہے، جس کا نقصان عوام کو ہو رہا ہے، جس کا نقصان ہمارا معیشت کو ہو رہا ہے۔ اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی قائم کرنے کے لیے، اس ملک کو معاشی بحرانوں سے نکالنے کے لیے اور مہنگائی کا مقابلہ کرنے کے لیے مسلم لیگ نواز کے ساتھ دیا، اپنا ووٹ ان کو دلوایا اور خود ان کا کیبنٹ کا، ان کا کوalition کا، ان کا حکومت کا حصہ نہیں بنے تاکہ ان کو کھلا میدان ملے۔ یہ دیر آیت درست آیت ہے یا گرگٹ اپنا رنگ بدل رہا ہے؟ وہ کہا جاتا ہے ایک ایسا جانور بھی ہے جو اپنا رنگ بدلتا رہتا ہے، تو آج کا سیاستدان اور اس کی نئی نسل بھی گرگٹ کی مانند ہی لگتی ہے، کبھی کوئی رنگ بدلتی ہے، کبھی کوئی رنگ بدلتی ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم کے لیے اس نے بروٹل میجورٹی بات کی، یعنی ظلم و بربریت کے انتہا کر دوں گا، اور وہی کیا گیا، اور اسی طریقے سے بیٹیوں، بہنوں، ماؤں کو اغوا کیا گیا، گھر سے اٹھایا گیا، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، اور ووٹ راتوں رات ڈلوا کے 26ویں آئینی ترمیم بنا دی گئی، اور اسے پھر یہ چارٹر آف ڈیموکریسی کا نام دیتے ہیں۔ یہ کیسے کیسے لوگ آ گئے سیاست میں کہ انہی سے امید باندھی جا سکتی کہ نئی نسل کے لوگ آئیں گے تو کچھ سنواریں گے۔ وہ تو عمران خان قیدی نمبر 804 وہی یہ بات کرتا ہے عوام الناس کی، عوام کی حقوق کی اور اصول کی، آئین کی، اور ویلتھ کریشن اور ترقی کی، اور نوجوانوں کو امید دلانے کی، اور نوجوانوں کو سیاست میں لانے کی۔ یہ بوڑھے خسٹ جو بیٹھے ہیں اقتدار میں، اب جو بات چیت کر رہے ہیں یہ بلاول بھٹو، اس کا مطلب تو قطعی یہ بنتا ہے کہ یہ جو قاتل حکومت ہے جس نے رائٹ آف اسمبلی نہیں دیا اور عوام کو ڈی چوک میں آ کے اپنا احتجاج کا حق چھیننے کے لیے ان پہ ڈائریکٹ گولیاں چلائیں، ان کا اس قاتلانہ عمل کا حصہ یہ نہیں بن سکتے۔ اس لیے چاہے کوئی بھی چاہے، جو اپنے ادارے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حد کراس کرتے ہیں، انہیں اپنا کام کرنا چاہیے، اگر وہ بھی چاہیں گے تو میں ان کے حکومت کا حصہ نہیں بنوں گا، ایسا بظاہر ان کے بیان سے لگتا ہے، لیکن اس میں پھر گول مول باتیں کی گئیں، اور پھر وہ آج پھر ایکٹیو ہو گئے مولانا فضل الرحمان۔ ایک نئی بساط بچھائی جا رہی ہے، ایک نئی راہ تعمیر کی جا رہی ہے کہ بلاول بھٹو جو ہے نا وہ وزیر اعظم بن جائیں۔ کسی صورت میں بھی ایسے لوگ جن کا نظریہ عوام کی بنیادی حقوق کی حفاظت اور ملک و قوم کی ترقی اور چوری چکاری اور ہیرا پھیری اور کرپشن کا کلا کما کرنا نہیں ہے، وہ کچھ بھی رنگ بدل کے آ جائیں کچھ پرفارم نہیں کر پائیں گے۔ کم از کم عوام کا دل جیتنے کے لیے ضروری ہے کہ آن گراؤنڈ ریئل نظر آئے، یعنی جیسے وہ انصاف کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ انصاف ہونا ہی نہیں چاہیے بلکہ ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے۔ اس لیے اسی طرح گڈ گورننس اور جمہوری حکومت کا ایسے پرفارم کرنا چاہیے کہ اس کے ثمرات زندگی میں عام آدمی محسوس کرے۔ ایسا نہیں ہے کہ ایسے اثرات محسوس کرے کہ وہ بجلی کا بل ادا کرنے کے لیے اپنے مہینے بھر کی پونجی اسی میں جھونک دے، بچوں کی تعلیم سے محرومی اور اچھی خوراک نہ دینے کا جو